एडिक्शन। ये यूनिट आज हम पढ़ेंगे एंड दिस यूनिट इज़ फॉर 9th क्लास। ड्रग एडिक्शन, इट्स मीन ड्रग एडिक्शन का मीनिंग है नशे की आदत, ठीक है। और ड्रग का मीनिंग होता है नशा, एडिक्शन माना होता है आदत। ड्रग एडिक्शन नशे की आदत। ड्रग एडिक्शन इज़ अ कॉमन प्रॉब्लम ऑल ओवर द वर्ल्ड टुडे। आजकल पूरी दुनिया में मनशियात का इस्तेमाल एक मुश्तरका मसला है, कॉमन प्रॉब्लम। देयर आर मैनी फॉर्म्स ऑफ ड्रग एडिक्शन। नशे की आदत की कई सूरतें हैं, बट द मोस्ट डेंजरस, लेकिन सबसे ज़्यादा ख़तरनाक, ऑफ ऑल, सबसे ज़्यादा, इज़ द एब्सोल्यूट डिपेंडेंस ऑन इट, यानी इसमें से सबसे ज़्यादा जो ख़तरनाक है वो है इस पर मुकम्मल इन्हसार। लॉन्ग टर्म यूज़ ऑफ ड्रग्स काजेज परमानेंट मेंटल एंड फिजिकल सिकनेस। लंबे अरसे तक इस्तेमाल काजेज वजह बनता है, परमानेंट मुस्तकिल मेंटल जहनी एंड फिजिकल और जिस्मानी सिकनेस बीमारी। लंबे अरसे तक नशियात का इस्तेमाल मुस्तकिल जहनी और जिस्मानी बीमारी का बायस बनता है। सम काइंड्स ऑफ ड्रग्स दैट काज डिस्टर्बेंस ऑफ माइंड एंड बॉडी। कुछ अक़साम नशे की दैट काज जो वजह बनती हैं डिस्टर्बेंस ऑफ माइंड एंड बॉडी, जहन और जिस्म के खलल की, आर हीरोइन, उनमें से हैं हीरोइन, मैरिजुआना भंग, टोबैको तंबाकू, वैल्यूम एंड ये एक नशा, ये सुकून आवर दवा होती है, एंड कोकीन एंड अल्कोहल और अल्कोहल, यानी कि मनशियात की कुछ अक़साम जो जहन और जिस्म के लिए बेचैनी का सबब बनती हैं, ये हैं हेरोइन, भंग, तंबाकू, वैलियम, कोकीन और अल्कोहल। अब इसमें जो पैराग्राफ नंबर 1 में जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं मैं उनके ज़रा मीनिंग बता देता हूँ। पहला वर्ड था एडिक्शन। एडिक्शन का मीनिंग है इस्तेमाल। दूसरा वर्ड है डेंजरस। डेंजरस का मीनिंग है ख़तरनाक। एब्सोल्यूट मुकम्मल। डिपेंडेंस इन्हसार। लॉन्ग टर्म लंबा अरसा। परमानेंट मुस्तकिल। सिकनेस बीमारी। सब्सटेंस मादा। रिस्की ख़तरनाक। कॉन्टीन्यूस मुसलसल। डिस्टर्बेंस बेचैनी। मैरिजुआना भंग। टोबैको तंबाकू, कोकीन, वैल्यूम एंड अल्कोहल। ड्रग एडिक्शन इज़ काज्ड बाय द इन्वायरमेंटल फैक्टर्स। पैराग्राफ नंबर 2 को अगर हम देखें तो उसमें हम ये देखेंगे कि जो इसमें जो चीज़ बताई गई है वो क्या है कि ड्रग एडिक्शन इज़ काज्ड बाय इन्वायरमेंटल फैक्टर्स। ड्रग एडिक्शन नशे की आदत की वजह माहौलियाती अवामिल हैं। अब ये जो हमारे पास ये जो वर्ड है इन्वायरमेंटल फैक्टर्स, इसको हम कहते हैं माहौलियाती अवामिल। नशे की आदत की वजह माहौलियाती अवामिल हैं। अ फ्यू इम्पोर्टेंट इन्वायरमेंटल फैक्टर्स, कुछ इम्पोर्टेंट अहम इन्वायरमेंटल माहौलियाती फैक्टर्स अवामिल, कुछ माहौलियाती अहम माहौलियाती अवामिल दैट मे काज ड्रग एडिक्शन, जो नशे की आदत की वजह बन सकते हैं। आर बैड पेयर इन्फ्लुएंस, वो है बुरी महफिल का या बुरी सोहबत का असर। एंड ट्रबल्ड डोमेस्टिक बैकग्राउंड, और परेशान कुन घरेलू माहौल। चंद अहम माहौलियाती अवामिल जो नशे की आदत का सबब बन सकते हैं वो बुरे दोस्त का असर और परेशान कुन घरेलू माहौल है। When young people remain in bad company and do experiments in the name of adventure, जब नौजवान लोग रहते हैं इन बैड कंपनी बुरी सोबत में, एंड डू एक्सपेरिमेंट्स और तजर्बात करते हैं, इन द नेम ऑफ एडवेंचर मुहिम जोई के नाम पर, दे मे फॉल अ प्रे टू एडिक्शन, तो वो नशे की आदत का शिकार हो सकते हैं। जब नौजवान लोग बुरी सोबत में रहते हैं और मुहिम जोई के नाम पर तजर्बात करते हैं तो वो नशे की आदत का शिकार हो सकते हैं। The people who are dissatisfied and discontented with their lives may also resort to drug addiction in order to seek an escape from responsibilities of life. लोग जो अपनी ज़िंदगी से नामुतमिन और नाखुश होते हैं, डिससेटिस्फाइड नामुतमिन, डिसकंटेंटेड नाखुश, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ लाइफ ज़िंदगी की जिम्मेदारियों से,
मे आल्सो रिजोर्ट टू ड्रग एडिक्शन, वो भी नशे की जो है वो आदत का शिकार हो सकते हैं। इन आर्डर टू सीक एन एस्केप फ्राम रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ लाइफ, ज़िंदगी की जिम्मेदारियों से फ़रार हासिल करने के लिए या उनसे जो है वो छुटकारा हासिल करने के लिए लोग अपनी ज़िंदगी से नामुतमिन और नाखुश होते हैं। ज़िंदगी की जिम्मेदारियों से फ़रार पाने के लिए नशे की आदत में पनाह ले सकते हैं। अब इसमें जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स हैं मीनिंग के लिहाज से, इन्वायरमेंटल माहौलियाती, फैक्टर्स अवामिल, इम्पोर्टेंट अहम, पेयर दोस्त, इन्फ्लुएंस असर, ट्रबल्ड परेशान कुन, डोमेस्टिक घरेलू, बैकग्राउंड माहौल, रिमेन रहना, कंपनी सोहबत, एक्सपेरिमेंट तजर्बा, एडवेंचर मुहिम जोई, फॉल प्रे शिकार होना, एडिक्शन नशे की आदत, डिससेटिस्फाइड नामुतमिन, डिसकंटेंटेड नाखुश, रिजोर्ट पनाह लेना, सीख पाना या तलाश करना, एस्केप फरार, रिस्पॉन्सिबिलिटी जिम्मेदारी। पैराग्राफ नंबर 3, द मोस्ट इम्पोर्टेंट मेजर टू बी टेकन इन दिस रिगार्ड इज़ द रिहेबिलिटेशन एंड रिकवरी ऑफ आ ड्रग एडिक्ट। इस बारे में सबसे अहम उठाया जाने वाला कदम नशे के आदी की मामूल की ज़िंदगी की बहाली और सेहत याबी है। द मोस्ट इम्पोर्टेंट मेजर, सबसे अहम काम, सबसे अहम कदम, टू बी टेकन जो कि उठाया जाता है या उठाया जाना चाहिए, इन दिस रिगार्ड इस हवाले से, इज़ द रिहेबिलिटेशन एंड रिकवरी। रिहेबिलिटेशन माना होता है सेहत की बहाली, एंड रिकवरी और उसका दोबारा सेहत याब होना, यानी कि नशे के आदी की मामूल की ज़िंदगी की बहाली, रिहेबिलिटेशन मामूल की ज़िंदगी की बहाली, एंड रिकवरी और सेहत याबी। तो इस बारे में सबसे अहम उठाए जाने वाले कदम नशे के आदी की मामूल की ज़िंदगी की बहाली और सेहत याबी है। इन मैनी कंट्रीज़, बहुत से ममालिक में, इंक्लूडिंग पाकिस्तान, बशमूल पाकिस्तान, एडिक्ट्स नशाबाज, देयर फैमिलीज़ उनके ख़ानदान, एंड फ्रेंड्स और दोस्त, कंसीडर इट अ टैबू इसको शजर ममनुआ समझते हैं या इसको ऐसी चीज़ समझते हैं जो कि बहुत बुरी है, टू शेयर देयर प्रॉब्लम विद अदर्स दूसरों के साथ अपने मसले के बारे में बात करना। बशमूल पाकिस्तान बहुत से मुल्कों में नशाबाज, उनके ख़ानदान वाले और दोस्त अपने मसला के बारे में दूसरों से बातचीत करना शजर ममनुआ समझते हैं। दे कंसिडर इट आ टैबू, टैबू मैंने होता है शजर ममनुआ। दे फील एम्बैरेस्ड टू टॉक अबाउट इट फॉर फेयर ऑफ बीइंग डिक्लेयर्ड एन आउटकास्ट। वो इस बारे में बात करने से शर्मिंदगी महसूस करते हैं कि कहीं उन्हें आवारा करार न दे दिया जाए, आउटकास्ट। This not only makes the cure difficult, but in most of the cases, the addicts die due to lack of timely treatment and counseling. इससे ना सिर्फ ये कि इलाज मुश्किल हो जाता है, बल्कि ज़्यादातर सूरतों में बरवक्त इलाज और मशवरे के फुकदान के सबब नशे के आदी या नशे के मरीज़ की मौत हो जाती है। पैराग्राफ नंबर 3 में जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स हैं उसमें है मेजर, मेजर में होता है कदम, रिगार्ड सिलसिला या इस बारे में, रिहेबिलिटेशन मामूल की ज़िंदगी की बहाली, रिकवरी सेहत याबी, इसको आप नोट डाउन कर लें। इंक्लूडिंग बशमूल, एब्यूज़र नशाबाज, कंसिडर समझना, टैबू शजर ममनुआ या ऐसी चीज़ जो कि जिसको मना किया जाए, जिससे इज्तनाब किया जाए। एम्बैरेस्ड शर्मिंदगी, डिक्लेयर करार देना, आउटकास्ट आवारा, क्योर इलाज, लैक कमी या फुकदान, ट्रीटमेंट इलाज, काउंसलिंग का मीनिंग है मशवरा। अब हमारा जो पैराग्राफ नंबर 4 है उसकी तरफ हम चलते हैं और इसमें रिहेबिलिटेशन सेंटर्स आर द बेस्ट प्लेसेस फॉर द रिकवरी प्रोसेस ऑफ द एडिक्ट्स। बीमारी की रोकथाम और बहाली सेहत के अमल के लिए बहाली के मराकज़ बेहतरीन जगह हैं। रिहेबिलिटेशन सेंटर्स जो बहाली के मराकज़ हैं, आर द बेस्ट प्लेसेस बेहतरीन जगह हैं फॉर द रिकवरी प्रोसेस सेहत याबी की, सेहत की बहाली के लिए, ऑफ द एडिक्ट्स नशाबाज की।
یعنی کہ بیماری کی روک تھام کے لیے اور بحالی صحت کے عمل کے لیے بحالی کے مراکز بہترین جگہیں ہیں۔ Complete medical support and guidance is provided to these places, to these people in these centers. یہ مراکز نشے کے شکار مریضوں کی دیکھ بھال کرتے ہیں۔ اب اس میں دیز سینٹرز لک آفٹر دی ایڈکٹس، یہاں پر جو ہے کمپلیٹ میڈیکل سپورٹ اینڈ گائیڈنس از پرووائڈڈ، مکمل طبی امداد اینڈ گائیڈنس اور رہنمائی از پرووائڈڈ فراہم کی جاتی ہے ٹو دیز پیپل، ان لوگوں کو، ان دیز سینٹرز، ان سینٹرز پر یا ان مراکز پر۔ ڈرگ ابیوزرز therefore must be taken to proper and certified rehabilitation centers۔ یہاں پر ایک چیز بتاتا چلوں کہ کچھ بکس جو ہیں ان میں کچھ فقرات جو ہیں ان کا اضافہ ہے اور کچھ میں ان کو شامل نہیں کیا گیا۔ ڈرگ ابیوزرز، نشے باز، therefore اسی لیے must be taken لے جایا جانا چاہیے ٹو پراپر مناسب اینڈ سرٹیفائڈ اور ایک سند یافتہ ریہیبلیٹیشن سینٹر، صحت کی بحالی کے مراکز پر، ویئر پراپر ٹریٹمنٹ اینڈ کیور از اویلیبل فار دیم، یہاں پر ان کے لیے مناسب علاج اور جو اس کا ٹریٹمنٹ ہے وہ موجود ہوتا ہے۔ نشے باز کو لے جایا جانا چاہیے، چنانچہ نشے باز کو مناسب اور مصدقہ بحالی کے مراکز میں لے جانا چاہیے جہاں ان کے لیے مناسب دوا اور علاج میسر ہوتا ہے۔ اب اس میں however تاہم this requires rapid identification of the problem، اس میں یہ ہے کہ جو مسئلہ ہے اس کی فوراً آئیڈینٹیفیکیشن، اس کی شناخت کر لی جائے، آف ڈرگ ایڈکشن، نشے کے استعمال کی، اینڈ فل کوآپریشن آف دا وکٹم ود دا ٹیم آف دیز سینٹرز، اور ان مراکز میں کام کرنے والوں کے ساتھ مکمل تعاون ضروری ہے۔ تاہم اس کے لیے نشے کی عادت کے مسئلے کی فوری شناخت اور مصیبت زدوں یعنی کہ مریضوں کا ان مراکز میں کام کرنے والوں کے ساتھ مکمل تعاون ضروری ہے۔ اب اس میں جو امپورٹنٹ ورڈز ہیں وہ ہیں ریہیبلیٹیشن، بحالی صحت، ریکوری، بحالی صحت دونوں کا، گائیڈنس، رہنمائی، سپورٹ، معاونت، سرٹیفائڈ، مصدقہ، پراپر، مناسب، اویلیبل، میسر، آئیڈینٹیفیکیشن، شناخت، ریپڈ، فوری، اور کوآپریشن، تعاون۔ جو ہمارا پیراگراف نمبر 5 ہے، The other factors that contribute to the rehabilitation of the drug victim is proper counseling۔ مناسب مشاورت دوسری اہم بات ہے جو نشے کے شکار فرد کی بحالی کے لیے معاون کردار ادا کرتی ہے۔ The other factor، دوسرا فیکٹر یا دوسری اہم بات، that contributes جو معاون ہوتی ہے to the rehabilitation of the drug victim، نشے کے عادی کی بحالی کے لیے، is proper counseling، وہ ہے مناسب مشاورت۔ The sooner it is done the better it is for the victim۔ یہ مشاورت جتنا جلدی کی جاتی ہے مریض کے لیے اتنا ہی بہتر ہوتا ہے۔ The counseling process must continue even after the drug abuser is rehabilitated because of the danger of a relapse۔ مرض کے دوبارہ لوٹ آنے کے خطرات کے سبب مریض یعنی کہ نشے باز کی معمول کی زندگی کے بحال ہونے کے بعد بھی مشاورت کا عمل جاری رہنا چاہیے۔ یہ جو مشاورت کا عمل ہے، دا کاؤنسلنگ پروسیس مسٹ کنٹینیو، جاری رہنا چاہیے، ایون آفٹر دا ڈرگ ابیوزر از ریہیبلیٹیٹڈ، اس کے بعد بھی جب کہ جو نشہ باز ہے وہ صحت کی بحالی اس کی ہو چکی ہو، وہ صحت یاب ہو چکا ہو، بیکاز آف دا ڈینجر آف دا ریلیپس، یعنی کہ بیماری کے لوٹ آنے کے خطرے کی وجہ سے، یہ نہ ہو کہ بیماری دوبارہ لوٹ آئے، تو اس خطرے کی وجہ سے جو مشاورت کا عمل ہے وہ جاری رہنا چاہیے۔ ریلیپس میں نہ ہوتا ہے لوٹ آنا یا دوبارہ بیماری کا ہو جانا۔ ڈاکٹرز، فیملی اینڈ فرینڈس مسٹ کنٹینیو ٹو کریٹیکلی واچ اینڈ کاؤنسل دا وکٹم فار بیٹر موٹیویشن اینڈ ایڈجسٹمنٹ۔ ڈاکٹروں، خاندان والوں اور احباب کو یعنی مریض پر نظر رکھنی چاہیے اور مریض کو بہتر ترغیب اور سمجھوتے کا مشورہ دینا چاہیے۔ بیٹر موٹیویشن، بہتر ترغیب، اینڈ ایڈجسٹمنٹ، اور سمجھوتا۔
تو یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹروں کو، خاندان والوں کو اور دوستوں کو مریض پر گہری نظر رکھنی چاہیے اور مریض کو بہتر ترغیب اور سمجھوتے کا مشورہ دینا چاہیے۔ اس کے بعد ہے پیراگراف نمبر 6، ڈرگ ایڈکشن از ریئلی اے ویری سیریس تھریٹ ٹو اینی سوسائٹی۔ ڈرگ ایڈکشن، نشے کی عادت کسی بھی معاشرے کے لیے واقعتاً ایک سنگین خطرہ ہے۔ از اے سیریس تھریٹ، سنگین خطرہ ہے، ٹو اینی سوسائٹی، کسی بھی معاشرے کے لیے۔ ان پاکستان alone، صرف پاکستان میں، دیر آر آلموسٹ 5 ملین ڈرگ ایڈکٹس، صرف پاکستان میں تقریباً 50 لاکھ نشے کے عادی لوگ موجود ہیں۔ The governments all over the world have been trying to eliminate drug addiction from society۔ پوری دنیا کی حکومتیں معاشرے سے نشے کی لت کو ختم کرنے کی کوششیں کرتی رہی ہیں، but still more efforts are needed to completely wipe it out۔ لیکن ابھی اور بہت ساری کوششوں کی ضرورت ہے اس کا مکمل صفایا کرنے کے لیے۔ وائپ اٹ آؤٹ مین ہوتا ہے مکمل طور پر صفایا کرنا، مکمل طور پر ختم کرنا۔ دس کین اونلی بی میڈ پاسبل، اس کو صرف ممکن بنایا جا سکتا ہے اف دا پیپل بیکم انکریزنگلی اویئر، اگر لوگ زیادہ سے زیادہ آگاہ ہو جائیں، آف دا تھریٹس، خطرات سے، دیٹ ڈرگس پوز جو کہ یہ منشیات سامنے لاتے ہیں، ان سے اگر وہ مکمل طور پر آگاہ ہو جائیں تو اس خطرے کو بہت حد تک کم کیا جا سکتا ہے۔ دے شوڈ واؤ فارملی ٹو لیو اے ہیلدی اینڈ میننگ فل لائف، انہیں ایک صحت مند اور ایک بامقصد زندگی گزارنے کا پکا وعدہ کرنا چاہیے۔ اس میں جو وو ہے اس کا میننگ ہے وعدہ، اور فملی کا میننگ ہے پختہ، پکا، یعنی کہ وو فملی پکا وعدہ کرنا چاہیے۔ دے شوڈ واؤ فملی ٹو لیو اے ہیلدی اینڈ میننگ فل لائف، انہیں ایک صحت مند اور بامقصد زندگی گزارنے کا پکا وعدہ کرنا چاہیے۔ تو یہ جو ہے یہ ٹرانسلیشن ہے اس یونٹ کی، اور اس کے بعد جو ہے وہ ہم نیکسٹ جو یونٹ ہے اس کی ٹرانسلیشن پڑھیں گے، اور یہ آپ کا یونٹ نمبر جو ہے یہ 10 ہے فار 9th کلاس۔ تھینک یو ویری مچ فار لسننگ می۔